अस्सलामुअलैकुम। दोस्तों, एक जालिम बाप ने अपने ही बेटी के साथ शादी कर ली। उसके बाद में उस बाप पर अल्लाह ताला का ऐसा अजाब नाजिल हुआ जिसको सुनकर यकीनन आप परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखिएगा और अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दीजिएगा ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि हम जो वाक़या आपको बताने वाले हैं, ये वाक़या कोई मनगढ़ंत कहानी या किस्सा नहीं है, बल्कि ये एक सच्चा वाक़या है जो पाकिस्तान के हरीपुर इलाके की नवाहीपुर गांव में पेश आया है। इस दुनिया में कुछ बदनसीब लोग ऐसे हैं जो ऐसी वैसी शर्मनाक हरकत कर जाते हैं कि जिनकी वजह से पूरी इंसानियत शर्मसार होकर रह जाती है, यानी कि पूरी इंसानियत शर्मा कर रह जाती है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इस दुनिया में एक बाप और बेटी का रिश्ता किस तरह से होता है। एक बाप अपनी बेटी का मुहाफिज होता है और एक लड़की, एक औरत अगर इस दुनिया में सबसे ज्यादा किसी मर्द पर भरोसा कर सकती है, वो होता है उसका बाप। एक लड़की अगर इस दुनिया में जिसको सबसे ज्यादा चाहती है, सबसे ज्यादा मोहब्बत करती है, वो होता है उसका बाप। एक बाप की मोहब्बत अपनी बेटी के लिए इस दुनिया में सबसे अनमोल तरीन दौलत होती है। अगर किसी लड़की को इस दुनिया में कोई डराता या धमकाता है और वो जब खौफजदा हो जाती है, तो फिर वो बेटी भागकर अपने बाप के मजबूत बाजुओं में जाकर छुप जाती है। लेकिन अगर वही बाप दरिंदा और जालिम बन जाए, तो फिर वो बेटी कहाँ जाए। अगर कोई जालिम बाप अपनी ही बेटी के अरमानों को कुचल देता है, तो वो फिर बेटी कहाँ जाए और किससे फरियाद करे। दोस्तों, पाकिस्तान के नवाहीपुर गाँव में रहने वाली एक माँ ने यह सच्चा वाक़या बयान किया है कि वो माँ कहती है कि मेरा शौहर बहुत ही अय्याश किस्म का और एक जालिम शख्स था। वो दिन भर शराब पीने में लगा रहता था। उसको ना घर की फिक्र थी और ना ही हमारी। वो काम भी कुछ नहीं करता था, बल्कि हम सब पर वो उल्टा जुल्म किया करता था। मैं अपने 2 बेटे और एक बेटी के साथ में घर में रहती थी। मेरा शौहर एक तो कुछ कमाता नहीं था और ऊपर से हमारे कमाए हुए पैसों से शराब पी जाता था। इसलिए हमारे लिए घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा था। हम दिन भर काम करके 2 वक्त की रोटी भी बड़ी मुश्किल से कमा पाते थे और ऊपर से मेरा शौहर रात को अपने कुछ शराबी दोस्तों को लाकर हमारे घर पर बिठा देता था। एक बार ऐसा हुआ कि हम रोज की तरह अपने काम धंधे पर निकल गए। मेरी बेटी घर में अकेले थी। उस वक्त मेरा शराबी शौहर अपने एक शराबी दोस्त के साथ घर में आया और घर में आने के बाद मेरी बेटी को आवाज लगाने लगा। मेरी बेटी उनके पास जाना नहीं चाहती थी, मगर मेरा शौहर उसको डांट कर ऊंची आवाज में बुलाने लगा, जिससे डर कर मेरी बेटी उनके पास चली गई। बेटी को सामने देखकर बाप कहने लगा कि हमें बहुत जोर से भूख लगी है, हमारे लिए कुछ खाना बना कर लाओ। मेरी बेटी उनके लिए खाना नहीं बनाना चाहती थी, लेकिन डर और खौफ की वजह से वो रसोई के घर में गई और उनके लिए खाना बनाने लगी। फिर जब खाना तैयार हो गया तो बेटी खाना लेकर बाप और उसके दोस्त के सामने पहुंची। बेटी पर जब मेरे शौहर के शराबी दोस्तों की नजर पड़ी तो वो काफी देर तक मेरी बेटी को गौर से देखता रहा। फिर जब वो खाना रखकर बाहर चली गई, मेरे शौहर का वो शराबी दोस्त कहने लगा कि यार, तुम्हारी बेटी तो बहुत खूबसूरत है और जवान भी है। एक बात कहूँ कि तुम्हारी बीवी तो दिन भर घर से बाहर रहती है और वो काफी बूढ़ी हो चुकी है और तुम तो अभी एकदम जवान लग रहे हो। क्यों ना तुम अपनी इस बेटी के साथ ही निकाह कर लो, ताकि फिर तुम दोनों अपने ही घर में मजे से रहो। उन दोनों पर उस वक्त शैतान गालिब हो चुका था, यानी कि उन पर शैतान हावी हो चुका था। इसलिए दोस्त की बातों को सुनकर मेरा शौहर नाराज नहीं हुआ कि तुम मेरी बेटी के बारे में ये क्या कह रहे हो, बल्कि मेरा शौहर तो उसकी बातों को सुनकर खुश हो रहा था। उस वक्त एक बाप को इतनी अकल नहीं आई कि वो अपने उस शराबी दोस्त को ये नहीं बोला कि तू पागल हो गया है, मेरी बेटी के बारे में ये क्या कह रहा है, यह तो मेरी बेटी है और तू इसके साथ मेरा गैर शरई रिश्ता करवाना चाहता है। मैं इसका महरम हूँ, मेरा निकाह इसके साथ कैसे हो सकता है। एक बाप अपनी बेटी के साथ में शादी किस तरह से कर सकता है। मेरे शौहर ने ये नहीं कहा, बल्कि तो उस वक्त उस पर शैतान गालिब हो चुका था, इसलिए उसने अपने शराबी दोस्त को ऐसा कुछ नहीं कहा, बल्कि वो तो ये सुनकर खुश हुआ और कहने लगा कि हाँ यार, तुम तो ये बात एकदम सही कह रहे हो। मेरी तो बीवी बूढ़ी हो गई है और अब वो दिन भर घर से बाहर रहती है, इसलिए अगर इसके साथ शादी कर लूंगा तो फिर मेरे घर में अच्छे दिन गुजरने लगेंगे। फिर उसने ये कहकर अपने दोस्त को भेज दिया कि चलो मैं देखता हूँ। इसके बारे में दोस्तों वो औरत कहती है
کہ اس دوران میری بیٹی گھر پر اپنا کام کر رہی تھی۔ وہ لوگ کمرے میں بیٹھے بڑے ہی خاموشی کے ساتھ یہ ساری باتیں کر رہے تھے۔ وہ دونوں شراب میں بری طرح سے ڈوبے ہوئے تھے۔ پھر شام کو جب میں کام سے فارغ ہو کر اپنے گھر لوٹی تو اس وقت میرا شوہر گھر پر موجود نہیں تھا۔ وہ گھر سے کہیں گیا ہوا تھا۔ ہر روز کی طرح پھر رات کو ہم نے کھانا کھایا اور پھر ہم سونے کے لیے چلے گئے۔ مجھے اس بات کا بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ میرے شوہر کے دماغ پر کیا پلاننگ چل رہی ہے۔ حالانکہ دن میں ہوئی باتوں کو میری بیٹی نے مجھے بتا دیا تھا، مگر مجھے اس بات کے بارے میں ذرا بھی خبر نہیں ہوئی کہ میرا شوہر اپنی بیٹی کے بارے میں کیا سوچ رہا ہے۔ صبح پھر ہر روز کی طرح ہم لوگ اپنے کام پر چلے گئے۔ میرا شوہر اور بیٹی گھر پر تھی۔ جیسے ہی میرے شوہر نے دیکھا کہ ہم لوگ گھر سے باہر جا چکے ہیں تو اس نے اپنے دوست سے کہا کہ وہ ایک قاضی کو گھر پر لے آئے۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد اس کا شرابی دوست ایک قاضی کو لے کر گھر آ گیا۔ اس قاضی کا تو پہلے ہی پیسہ دے کر منہ بند کیا جا چکا تھا، اس لیے وہ اس غیر شرعی نکاح کو کرنے کے لیے تیار ہو گیا۔ پھر میرے شوہر نے یعنی کہ اس کے باپ نے دیکھا کہ بیٹی اپنے کمرے میں اکیلی ہے تو وہ اس کمرے میں گیا اور زبردستی اس کا ہاتھ پکڑ لیا اور اس کو باہر لے آیا۔ پھر اس سے کہنے لگا کہ چپ رہنا، میں تمہارے ساتھ نکاح کر رہا ہوں، اپنا منہ بند رکھنا اور جا کر چپ چاپ قاضی کے سامنے بیٹھ جاؤ، اور قاضی تمہیں جو بھی کہے اس کا سر ہلا کر ہاں میں جواب دیتے رہنا۔ یہ سن کر میری بیٹی چیخنے اور چلانے لگی اور رونے لگی، مگر گھر میں اس کی آواز کو سننے والا کوئی نہیں تھا۔ پھر زبردستی باپ نے بیٹی کے ساتھ نکاح کر لیا، یعنی کہ زبردستی ہی شادی کر لی۔ پھر جب یہ افسوسناک خبر ہم لوگوں نے سنی تو میرے شوہر نے ہم سب کو بہت مارا اور پیٹا اور ہم سب کا منہ بند کروا دیا اور کہنے لگا کہ اگر تم لوگوں نے اس کے بارے میں کسی سے بھی کچھ کہا تو وہ ہمیں جان سے مار دیں گے۔ پھر 2 دن تک ہم نے ڈر اور شرم کے مارے کسی سے بھی اس کے بارے میں کچھ نہیں کہا، مگر پھر تیسرے دن میں نے اپنے بھائیوں کو فون کر دیا۔ پھر تیسرے دن میرے بھائی آئے اور پھر اس کے چنگل سے ہم کو چھڑا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ ایک ظالم باپ نے شیطان کے بہکاوے میں آ کر اپنی ہی بیٹی کی زندگی کو تباہ کر ڈالی۔ اس کے بعد میں وہ خود بھی دن رات شراب میں ڈوبتا چلا گیا۔ وہ ظالم شخص ہماری اتنی بددعا لے چکا تھا کہ اب ہم بھی ظلم سہ کر تھک چکے تھے، پر اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہوتی ہے اور جب وہ پڑتی ہے تو وہ انسان سنبھل نہیں پاتا۔ پھر ایسا ہی کچھ اللہ کا عذاب میرے شوہر پر اترا۔ کچھ دنوں کے بعد ہم نے سنا کہ میرا وہ شرابی شوہر گھر میں بری طرح سے کرا رہا ہے۔ وہ بری طرح سے چیخ اور چلا رہا ہے کیونکہ اس کا پیشاب اور پیخانہ دونوں بند ہو چکے تھے۔ اس کا پیٹ پھول چکا تھا، اس کو دکھانے والا بھی کوئی نہیں تھا، اس لیے وہ 5 دنوں تک گھر میں ایسا ہی پڑا رہا، اسی طرح سے کراتا رہا، اور آخر میں 5 دنوں کے بعد گھر میں پڑے کچرے کے ڈھیر پر اس کو موت آ گئی۔ یہ عبرتناک موت ہر کسی نے اپنی آنکھوں سے دیکھی۔ پھر لاوارث کی طرح اس کو لے جا کر دفنایا گیا، کیونکہ کوئی بھی بیٹا اس کو کندھا دینے کے لیے تیار نہیں ہوا، اور اس کی بیٹی ویسے ہی اس سے نفرت کرتی تھی، اور وہ عورت کہتی تھی کہ آج وہ میرا شوہر نہیں رہا۔ اللہ تعالیٰ کا عذاب اس پر اس طرح سے آ گیا جس طرح سے اس نے ہم کو ستایا تھا۔ ہماری زندگی کو جس طرح سے اس نے جہنم بنایا تھا، اسی طرح سے پھر اس پر اللہ کا عذاب آیا۔ اللہ نے پھر اس کی قبر کو بھی جہنم کا گڈھا بنا دیا۔ اس کو دفنانے کے بعد دوسرے دن ہی کچھ کتوں نے مل کر اس کی لاش کو بھی باہر نکال لیا اور لوگوں کے سامنے پھر اس کو نوچ نوچ کر کھا گئے۔ اس کی یہ عبرتناک موت کو دیکھ کر آج ہر کوئی توبہ کر رہا ہے۔ دوستو، یہ واقعہ کوئی نیا واقعہ نہیں ہے۔ آج کل تو اس طرح کے واقعات عام ہونے لگے ہیں۔ کبھی ماں بیٹے کا قصہ سننے کو ملتا ہے، تو کبھی کوئی بھائی بہن کا واقعہ، تو کبھی اس طرح سے باپ اور بیٹی کا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں توفیق دے تاکہ ہم صرف اپنی ہی بیٹی نہیں بلکہ ہر کسی کی بیٹی کو عزت دے سکے۔ اللہ ہماری آنکھوں میں وہ شرم و حیا پیدا کر دے جس سے ہم کسی کی بیٹی کو بری نظروں سے نہ دیکھ سکیں۔ آمین، اللہم آمین۔ تو دوستو، آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہر نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ تو دوستو، ملتے ہیں پھر ایک اور اچھی اور پیاری ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔